बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 9 मई का वाक़या आपको याद होगा और 1.5 साल तकरीबन होने वाला है। और हम रोज़ाना 9 मई को याद करते हैं टेलीविज़न पे। और हमारे जो नून लीग के हुक्मरान हैं वो भी 9 मई का कहते हैं, जी हम 9 मई को नहीं छोड़ेंगे। और आज फ़ौजी अदालतों ने 9 मई के कोई 80 81 या से ज़्यादा मुलजमान हैं, उनको सज़ाएं दे दी गई। और सबसे ज़्यादा सज़ा जो है 9 मई में वो 10 साल कैद, फिर 7 साल कैद, फिर 2 साल, 4 साल, इसी तरह ये कैद बामुशक्कत दी गई है। और इसके बाद इसकी अपील भी की जा सकती है। जब इसकी तौसीक कर देते हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, तो फिर उसके बाद इसकी आप अपील कर सकते हैं हाई कोर्ट में और फिर सुप्रीम कोर्ट में। और अगर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट इन सज़ाओं को माफ़ नहीं करती तो फिर उन्हें ये सज़ा भुगतनी पड़ेगी। और अगर समझती है हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट ये सज़ाएं गलत दी गई और कानून के तकाज़ों को पूरा नहीं किया गया, तो फिर ये सज़ाएं ख़त्म भी हो जाती हैं। मैं एक्चुअली ये डिस्कस करना चाहता हूँ यहाँ कि ये सज़ाएं बहुत पहले हो जानी चाहिए थी। शायद हमारी बदकिस्मती है इस मुल्क की कि हमारे यहाँ कानून या इंसाफ है वो बहुत देर से हरकत में आता है। कानून की अगर मैं बात करूंगा तो पुलिस की मैं बात करता हूँ कि चालान जो हैं वो बहुत देर से सबमिट किए जाते हैं और जानबूझ के कुछ तो टेक्स्ट यूज़ किए जाते हैं कि जी इस तरह हो कि जी जो बंदा है जिसके खिलाफ मुकदमा है, क्योंकि नॉन बेलेबल ऑफेंस है, हीनियस क्राइम है, वो जेल में पड़ा रहे और हर बार यही कहा जाए कि जी चालान जमा नहीं हो रहा। कानून ये कहता है, और कई दफ़ा इस पे हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट जो है वो कह चुकी हैं कि 17 दिन के अंदर अंदर, यानी जो ही कोई मुलजिम चालान जेल जाता है, पहले उसका रिमांड जिस्मानी है, चाहे वो 20 दिन है, चाहे 10 दिन है, चाहे 90 दिन है, जो भी कानून के मुताबिक है। अगर वो रिमांड जिस्मानी ख़त्म हो जाता है, उससे रिकवरी हो जाती है, तो अगला स्टेप फिर उसको 14 दिन के लिए रिमांड जिस्मानी पे रिमांड जुडिशल पे भेज दिया जाता है। अब रिमांड जुडिशल हर दफ़ा 14 यौम के बाद दोबारा लेना पड़ता है और इसे इल्तवा कहा जाता है पुलिस की ज़बान में या उर्फ़ आम में कि जी इल्तवा हासिल किया गया। और फिर जेल से उस कैदी को लाया जाता है, अदालत में पेश किया जाता है और प्रोसिक्यूशन वहाँ फिर कहती है कि जनाब क्योंकि अभी तक चालान नहीं आया, इसलिए ये मज़ीद इल्तवा दिया जाए, तो अदालतें इल्तवा दे देती हैं मज़ीद 14 दिन का। और आप ये देख लें कि 9 मई का वाक़या हुआ, मुलजमान गिरफ़्तार हुए, उनकी शनाख्त परेड हुई, शनाख्त परेड के बाद फिर उनका रिमांड जिस्मानी लिया गया, रिमांड जिस्मानी के बाद फिर उनको जुडिशल में भेजा गया। और आप देख लें कि 9 मई और आज जो 24 का एंड होने वाला है, और आज जाके आर्मी की जो अदालतें हैं उन्होंने फैसला किया है। इस फैसले को भी शायद रोका हुआ था सुप्रीम कोर्ट ने कि जी इनका फैसला ना सुनाया जाए, अभी कुछ डिसीजन हुए थे उसके बाद, क्योंकि ये इनका डिसाइड बहुत पहले हो चुका था। अब उनको सज़ा मिल गई है और अब वो आ जाएंगे, कस्टडी में नहीं रहेंगे आर्मी की। अब वो वापस आ जाएंगे इधर सिविल कोर्ट, सिविल जो जेलें हैं उसमें आ जाएंगे। नाज़रीन, एक बात का मुझे हमेशा ख्याल आता रहा है, काफ़ी अरसे से मैं सोच रहा हूँ कि मैं एक बात डिस्कस करूँ कि 9 मई कैसे हुआ, क्यों हुआ। खामोश रहा, लेकिन आज मैं इस फैसले के बाद ये ज़रूर बताऊँगा आप दोस्तों को कि मेरी जो पुलिस की नौकरी है, 37 साढ़े 37 साल की जो मेरी मुलाजमत है, उसमें मैंने ये देखा बतौर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर एसएचओ, फिर इंस्पेक्टर एसएचओ और डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, कि जब भी कोई ऐसा वाकया रूनुमा होना चाहता है या होगा, तो उसकी ये जो स्पेशल ब्रांच आईबी है, स्पेशल ब्रांच है, यानी इंटेलिजेंस ब्यूरो की मैं बात कर रहा हूँ, और मोस्टली मैं स्पेशल ब्रांच की बात कर रहा हूँ। ये जो इदारे हैं, इंटेलिजेंस के इदारे हैं या बाकी इदारे हैं, वो रिपोर्ट करते हैं कि जी खदशा है, फलां कुछ हो सकता है, इसलिए आपको तैयार रहना चाहिए। आप मेरी बात समझने की कोशिश करें कि जी खदशा है कि जो जो दहशतगर्द हैं वो फलां जगह पे हमला कर सकते हैं। ये अभी भी कुछ दिन पहले हुआ, आपको याद होगा जब ये दिसंबर के महीने में 16 दिसंबर को एक इंसिडेंट हुआ था, सानिया हुआ था पेशावर वाला। तो उस दिन स्कूलों में और कॉलेजेस में छुट्टी कर दी गई थी। तो वो एक रिपोर्ट थी मुबैना तौर पर कि जी वो जो लोग हैं जिन्होंने वो सानिया किया था वो कुछ और भी कर सकते हैं। तो इसलिए इन्होंने क्या किया, प्रिकॉशनरी मैयर इन्होंने किया और उसके बाद
آپ دیکھیں کہ چھٹیاں دے دی گئیں اور اسکول کالج میں کوئی نہیں آیا۔ اسی طرح ہوتا کچھ یوں تھا کہ جتنے بھی یہ بڑے بڑے لیڈر ہیں، جب سیاسی طور پر انہیں گرفتار کیا جانا ہوتا تھا اور اگر ان کی گرفتاری ہونی تھی تو پہلے ایک اسپیشل پروگرام آتا تھا کہ اندیشہ ہے، یعنی وہ اس میں لکھا جاتا تھا، باقاعدہ ریٹرن پروگرام آتا تھا، اور تمام تھانوں پہ ڈی ایس پی کے آفس، ڈی پی او کے آفس، یہ آئی جی آفس سے آتا ہے، اور منسٹری، انٹیریئر منسٹری جو ہے یہ بھیجتی ہے۔ اس کے بعد جو پنجاب کا وزارت داخلہ ہے، سیکٹری داخلہ، وہ بھیجیں گے، یا جس بھی لیول پہ آئے گا وہ وہاں پہ پھر لکھا جاتا تھا کہ جی خدشہ ہے کہ جی فلاں لیڈر کو یا فلاں لیڈر کو گرفتار کیا جانا مقصود ہے، تو اگر اس کی گرفتاری ہوئی تو پھر یہ کچھ ہو سکتا ہے، یہ لوگ حملے کر سکتے ہیں، اس کا ریئیکشن ہوگا، تو آپ لوگ تیار رہیں۔ لیکن میں حیران ہوں کہ 9 مئی کے واقعات میں جب عمران خان صاحب جا رہے تھے تو وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے خدشہ ہے آج مجھے گرفتار کر لیا جائے گا۔ ان کا ایک چھوٹی سی کلپ، ویڈیو کلپ جو گاڑی میں بیٹھے تھے تو وہ میں نے سنی تھی، لیکن اس کے بعد دیکھیں کہ رینجرز کے ذریعے ان کو گرفتار کیا جاتا ہے، اور اتنا بڑا پھر ریئیکشن ہوتا ہے اس کا، سب کو پتہ تھا کہ یہ ریئیکشن ہونا ہے، تو پھر اس ریئیکشن کے لیے کوئی تیاری کیوں نہیں کی گئی؟ اگر اس کو گرفتار کرنا تھا عمران خان کو اس دن، تو پھر کیوں نہیں ایک کچھ لیٹر جاری ہوئے؟ جو ہماری ایجنسیاں ہیں انہیں سب پتہ تھا کہ اتنا ریئیکشن ہونا ہے، بقول ان کے یہ پلان ہو رہا تھا کہ 9 تاریخ کو وقوع ہوتا ہے، 7 تاریخ کو عمران خان صاحب کے خلاف جو ایویڈنس ہے وہ یہ ہے کہ ان کے وہاں سفید کپڑوں میں کوئی 3 4 پولیس والے بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے خود سنا کہ مجھے گرفتار کر لیا جائے گا 9 کو، اور آپ نے اس کے بعد یہ کرنا ہے، جناح ہاؤس جلانا ہے، حملے کرنے ہیں، تنصیبات جلانی ہیں۔ تو جب آپ کو 7 تاریخ کو جو ایویڈنس ہے وہ بھی آ گئی، آپ کے پاس ساری ایویڈنس آ گئی، آپ کو یہ بھی پتہ تھا کہ آپ رینجرز کے ذریعے گرفتار کرا رہے ہیں اور جس طرح انہیں گرفتار کیا گیا، تو پھر کیا ریئیکشن نہیں ہونا تھا؟ بس یہی سوال میں نے کرنا تھا ارباب اختیار سے کہ یوں کیسے ہوا، کیا ہوا؟ سزائیں آپ بالکل دیں، امریکہ میں جو ہوا غلط ہوا، سزائیں ملنی چاہیے، وہ مل گئیں، فوری ملی۔ برطانیہ میں حملے ہوئے، فوری سزائیں ملی۔ لیکن ہمارے ہاں اتنا ہماری دیر کیوں ہوتی ہے اتنی؟ جب انصاف کا ایسی کی تیسی ہو جاتی ہے تب جا کے آپ سزائیں دیتے ہیں، 1.5 2 2 سال میں آپ سزائیں دیتے ہیں۔ یہ تو بڑا امپورٹنٹ کیس تھا، اور اگر جو باقی کیسز ہیں آپ دیکھ لیں سالوں سال چلتے ہیں، اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا کہ کیوں، کیسا ہو رہا ہے، مدعی بھی مر کھپ جاتا ہے، تنگ آ جاتا ہے، منتیں کر کے صلح کر لیتا ہے، ملزم جو ہے وہ ون اوور کر لیتے ہیں گواہان اور باقیوں کو، اور پھر مدعی اپنا بدلہ خود لیتا ہے۔ تو ایک بات میرے ذہن میں آئی، میں نے کہا آپ دوستوں سے ڈسکس کروں کہ اس کو ضرور سوچئے گا کہ یہ پولیس کے جو ڈپارٹمنٹ یا باقی ڈپارٹمنٹس کے میرے جو بھائی ہیں، میرے کولیگز رہے ہیں، وہ اس بات کو سیکنڈ کریں گے۔ آپ دیکھ لیجئے گا کہ جی ہمیشہ ڈیلی پروگرام آتا ہے، کچھ نہ کچھ اگر حرکت ہونی ہوتی ہے کسی قسم کی بھی، تو وہ اسپیشل برانچ، اسے کہتے ہیں چغل خور برانچ، اور اسی طرح آئی بی، اگر پورے پاکستان کے لیول پہ آئی بی کرتی ہے، اور اسپیشل برانچ جو ہے وہ پنجاب لیول پہ، اسی طرح اسپیشل برانچ سندھ لیول پہ، بلوچستان لیول پہ، اور خیبر پختونخوا لیول پہ، یہ ساری اپنی رپورٹس جو ہیں وہ جمع کر کے اپنے آئی جی کو دیتے ہیں، اور پھر آئی جی اوپر بتاتا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔